बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम लंदन। जनाब, आज मैं बात करना चाहता हूँ वसीम मलिक साहब के बारे में, जिनका तल्लुक मुज़फ़्फ़राबाद से है। उनके बारे में कई बार हमने प्रोग्रामों में ज़िक्र किया उनका। ये एक नेशनलिस्ट कश्मीरी हैं, यानी जम्मू कश्मीर को वो आज़ाद और ख़ुद मुख्तार देखना चाहते हैं। इन्होंने बड़ी क्रिटिसिज़्म भी की है, पाकिस्तान के अदारों पर भी, पाकिस्तान की जो पॉलिसी है उन पर भी तनकीद की है, और उसका ख़मियाज़ा भी वो भुगत रहे हैं काफ़ी अरसे से। तो पहले तो मैं उनसे उनके बारे में बात करना चाहता हूँ। मैं ये ज़रूर कहूँगा कि मैं उनसे सिर्फ़ एक बार मिला हूँ। बहुत ही नफ़ीस इंसान हैं, बड़े दिलेर हैं। शायद उनकी दिलेरी जो है ना, उसी की सज़ा उनको दी जा रही है। वो यानी दूसरे लफ्ज़ों में फैक्ट्स बयान करते थे। वो यानी बगैर डरे, बगैर किसी तरह से खौफ़ज़दा हुए अपनी बात किया करते थे, और ललकारा करते थे एजेंसियों को भी और एस्टेब्लिशमेंट को भी। उन्होंने फिर अपने तरीके से इसको सज़ा दी है। मैंने और अब्बास पाठ साहब ने यहाँ पर कई प्रोग्राम किए हैं। हर तरीके से उनको सपोर्ट करने की कोशिश की है। बल्कि हमने लेटर लिखे, जो यहाँ पर है, पार्लियामेंट्री ग्रुप है एक, बज़ाहिर तो वो कश्मीर के मसाइल को उजागर करता है, लेकिन एक्सपीरियंस ये बताती है कि वो कश्मीर के मसले से नहीं, या ना कश्मीरियों के मसाइल को उजागर नहीं कर रहा, या मुसलमानों, या सॉरी, जो जो कश्मीरी लोगों के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है उसके बारे में बात नहीं करना चाहता। वो सिर्फ़ उन मसाइल में दिलचस्पी रखता है जहाँ पर इंडिया कसूरवार है, जहाँ पर इंडिया ने नाइंसाफ़ी की है, जहाँ पर इंडिया ने ह्यूमन राइट्स वायलेशन किए हैं, या इंडिया ने किसी को मारा है या तशद्दुद किया है, कुछ कस्टोडियल डेथ हुई है, उनका इंटरेस्ट सिर्फ़ उसमें है। अगर आप उनको ये बताएँ कि पाकिस्तानी साइड पर, यानी वो पाकिस्तान के बहुत से इसमें मेंबरान पार्लियामेंट हैं। अगर उनको ये बताया जाए कि पाकिस्तान ने मुज़फ़्फ़राबाद में ये किया, कोटली में वो किया, या गिलगित-बल्तिस्तान में कुछ हुआ, तो दे डोंट वांट टू हियर दैट। तो फिर इसी लिहाज़ से हम तंग आकर कहते थे कि ये पार्लियामेंट्री ग्रुप है या पाकिस्तानी ग्रुप है। बट एनीवे उनको भी खतूत लिखे, पाकिस्तानी हाई कमीशन को भी खतूत लिखे कि किसी के यानी कान पर जूं नहीं रेंग रही, यानी कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। तो फिर आखिर में इंसान तंग आकर कुछ ना कुछ कहता है। तो मैं पाकिस्तान से ये ज़रूर दरख्वास्त करूँगा, और पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी दरख्वास्त करूँगा, और साथ ही ये कि जो आज़ाद कश्मीर की एस्टेब्लिशमेंट है, जो भी छोटी-मोटी या जो कोई एडमिनिस्ट्रेशन इनकी है, उनसे भी दरख्वास्त करूँगा कि वसीम मलिक साहब के ये मामले को संजीदगी से लें, और देखें, ये आप उसके साथ नाइंसाफ़ी करके उसके नाकर्दा गुनाहों की सज़ा जो है ना सबको ना दें। उसके माँ-बाप भी सफ़र कर रहे हैं, इसके बच्चे जो हैं वो सफ़र कर रहे हैं, बीवी भी बेघर हैं वो कितने अरसे से। तो एक तरफ आप ये कहते हैं कि आप ये मुल्क जो है ना मुसलमानों के लिए बना था। दूसरी साथ आप ये कहते हैं कि जो कश्मीर है ये पाकिस्तान का हिस्सा बनेगा, और आप वादी के कश्मीरियों को या इंडियन साइड ऑफ कश्मीरियों को कहते हैं कि ये आप आएँ और हमारे साथ इलाहा करें। तो दूसरी तरफ जो ऑलरेडी यहाँ पर मौजूद हैं, उनकी क्रिटिसिज़्म के नतीजे में आप उनको सज़ा दे रहे हैं। तो व्हाट काइंड ऑफ मैसेज आर यू सेंडिंग अक्रॉस? आप यानी वादी के ये मुसलमान हैं, कश्मीरी वादी कश्मीर के, या जम्मू के जो मुसलमान हैं, या लद्दाख के जो मुसलमान हैं, अगर उनमें से कोई यहाँ पर आना चाहता है, या इलाक़ का वक़्त आता है, या रायशुमारी होती है, तो आप वेरी क्लियर मैसेज देना चाहते हैं कि यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन फंडामेंटल राइट्स ऑफ द पीपल ऑफ जम्मू कश्मीर। आप मुसलमानों के को भी हकूक़ देने के लिए तैयार नहीं हैं। तो फिर जो वादी कश्मीर के, या ये पंडित हैं, या जम्मू के नॉन मुस्लिम्स हैं, या लद्दाख के नॉन मुस्लिम्स हैं, उनको भी आप ये मैसेज दे रहे हैं कि वी विल नॉट गिव यू एनी फंडामेंटल राइट्स। तो ये पाकिस्तान की स्टेटेड पॉलिसी के खिलाफ है। ये पाकिस्तान की जो ऑब्लिगेशंस हैं अंडर द यूनाइटेड नेशंस, जो रेज़ोल्यूशंस हैं, उनके मुताबिक जो उनकी ज़िम्मेदारी बनती है, आप उसको भी पूरा नहीं कर रहे। इन्हें मैं आपसे पहले ये कहूँगा कि यू आर सेंडिंग रॉन्ग मैसेज अक्रॉस। इसका आज ना सी, कल सी काउंटर प्रोडक्टिव होगा ये आपके लिए, और लोग इसको रॉन्गली देखेंगे। मैं अगेन ये कहूँगा कि इसको रिव्यू करें, और उसका मुतालबा बड़ा सिंपल सा है कि आप एक कमीशन बिठाएँ, कमीशन जो है तहकीक करे। अगर बात इसके खिलाफ जाती है वसीम मलिक के, तो वो कबूल करेगा इसको। अगर नहीं, तो फिर जो आपने ज़्यादती की है उसका इज़ाला करें, उसको अकोमोडेशन दें। और फिर ये भी है कि अगर फ़र्ज़ किया कल कोई ऐसा वक़्त आ जाता है कि सारा कश्मीर यूनाइट हो जाता है, और जिन लोगों की ये जायदाद थी नॉन मुस्लिम की, वो वापस आकर आबाद होना चाहते हैं, तो वो कैसे आबाद होंगे?
یعنی آپ نے جس طریقے کا ماحول بنایا ہوا ہے یا جو میسج دے رہے ہیں تو کوئی یہاں آباد ہونے کے لیے نہیں آئے گا. لیکن فرض کیا اگر آ جاتا ہے کوئی آباد ہونے کے لیے اپنی جائیداد کو کلیم کرنے کے لیے, تو وسیم ملک صاحب کہتے ہیں کہ میں اس جائیداد کو ان کے حوالے کر دوں گا. تو اس پر آپ میں کہوں گا کہ اس کی وزڈم کو ریوزٹ کریں اور اس کو دیکھیں. اس سے چونکہ بات کر رہے ہیں آزاد کشمیر کے بارے میں اور نیشنلسٹ کا ذکر بھی آیا ہے, تو میری بات ہوئی ہے آج کل کی ایک کچھ نیشنلسٹ کے ساتھ, اور ایک نے تو خاص طور پر یہ کہا جب مسئلہ کشمیر کے بارے میں بات کر رہے تھے, تو اس آدمی نے نام نہ لوں تو اچھی بات ہے, تو اس نے کہا تھا بھی بہت سے کے مسائل جو ہیں جموں کشمیر کے لوگوں کے اور مسئلہ کشمیر کے ریلیٹڈ جو ہیں مسائل ہیں وہ جموں کشمیر کے نیشنلسٹ نے پیدا کیے ہیں. وہ کہتا ہے کہ انہوں نے تحریک کو فائدہ پہنچانے کے بجائے نقصان پہنچایا. اور یہ لوگ, میں نے ان سے بات کی, میں نے کہا بھی کس طریقے سے کیا اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر کیا ہے. تو اس کے مطابق یہ تھا کہ یار کون سی اسٹیبلشمنٹ ہے, کون سے بندے ہیں. وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ عام لوگوں کو تو گھاس نہیں ڈالتی نا. ہو سکتا ہے کہ جو ٹاپ لیڈرشپ ہوتی ہے ایز آلویز بین دا کیس, وہ جو ٹاپ لیڈرشپ ہے ان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے کانٹیکٹس ہوں گے, اور ہو سکتا ہے ان کو کچھ امارات بھی دیتے ہوں گے, ہینڈل بھی کرتے ہوں گے, ٹھیک ہے جی. لیکن انہوں نے کہا کہ عام جو نیشنلسٹ ہے تو اس کے لیے تو تھاندار کے ساتھ چائے کہ پیاری پی لینا بڑی بات ہے, اس کے لیے وہ کچھ نہ کچھ کرنے کے لیے تیار ہے. وہ ہر طرح کی جو مخبری ہے وہ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. تو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ یا پاکستان کے جو ادارے ہیں جس کو سو کالڈ وفاقی ادارے کہا جاتا ہے, کیونکہ وی آر ناٹ پارٹ آف پاکستان وفاق کا ہم حصہ نہیں ہے, اس لیے میں تو وفاق کا لفظ استعمال نہیں کروں گا. تو بہرحال یہ ہے کہ اس کے مطابق یہ ہے کہ ہمارے جو ہیں کسی عام سپاہی کے ساتھ یا والدار کے ساتھ یا تھاندار کے ساتھ بیٹھ کر چائے پینے کو بڑا فخر محسوس کرتے ہیں. تو جب اس لوگوں کی سوچ کا یہ لیول ہو, یہ سطح ہو, یہ نیشنلزم ہو ان کی, اپنے دوستوں کی اپنے ساتھیوں کی وہ مخبری کریں گے اور غلط بیانی کریں گے, تو پھر کون سی اسٹرگل آگے جائے گی. Who are you serving? Are you serving the interest of people of Jammu Kashmir? Are you serving the interest of unity or nationalism? Answer is no. You are serving your petty interests. آپ اپنے چھوٹے چھوٹے جو مفادات ہیں ان کے لیے کام کر رہے ہیں. That is not in the best interest of people of Jammu Kashmir, or for that matter for the struggle for a united and independent Jammu Kashmir. آپ سے میری درخواست ہے, ٹھیک ہے, آپ نے اس جگہ رہنا ہے, آپ کو کسی سے بگاڑے نہیں, نہ کسی پولیٹیکل ورکر کے ساتھ بگاڑے, نہ جو انتظامیہ ان کے ساتھ بگاڑے, کیونکہ آپ نے وہاں پر رہنا ہے اور آپ کے ساتھ لوگوں کے تعلقات اچھے ہونے چاہیے. لیکن اٹ ڈز ناٹ مین کہ آپ جو ہے نا اپنے ساتھیوں کی مخبری کریں, آپ نیشنلزم کو نقصان پہنچائیں. یہ یاد رکھیں, ہمارا جو بلیف ہے آپ اس پر تنقید کر سکتے ہیں, اعتراض کر سکتے ہیں. میں ابھی بھی یہ کہتا ہوں ہماری اسٹرگل جو رہی ہے اور ہم نے بڑے خلوص کے ساتھ یونائٹیڈ اینڈ انڈیپینڈنٹ جموں کشمیر ود جو ہے نا سیکولر سوسائٹی, ہم یہ کہتے ہیں کہ مذہب اپنا اپنا, ٹھیک ہے, آپ مذہب کے اندر بھی آپ کے کتنے مسلک ہو سکتے ہیں, مذہب آپ کا اپنا, مسلک آپ کا اپنا. میں آپ کے مذہب کو اور آپ کے مسلک کو نہیں چھیڑوں گا, اور آپ سے درخواست ہوگی کہ آپ میرے مذہب اور میرے مسلک کو نہ چھیڑیں. لیکن ریاست ہم سب کی ہے, اس ریاست کی وحدت, اس کی ذاتی, اس کے مفادات کا تحفظ کرنا ہمارا کام ہے. اور سب جو لوگ ہیں ان کے لیے ہم نے مشکلات نہیں پیدا کرنی, ان کے لیے ان کی سہولتیں پیدا کرنی ہیں. I leave it at that. I hope that my message is clear. I can't be any more clearer than that. کہ ہم سب کو مل کر رہنا اس جگہ, اس خطے میں رہنا ہے. نہ ہماری دشمنی پاکستان کے ساتھ ہے, نہ ہندوستان کے ساتھ ہے. ہمارا جو اختلاف ہے ان کی جموں کشمیر کے ریلیٹڈ جو پالیسیز ہیں ان کے ساتھ ہے. اور ہم جو لوگ ایکسٹریمزم وائلنس کو پروموٹ کریں گے ان کے ساتھ ہمارا اختلاف آئے گا. جو ان ڈیموکریٹک پالیسیز کو پروموٹ کرتے ہیں ان کے ساتھ ہمارا اختلاف آئے گا. That does not mean کہ we oppose India یا we oppose پاکستان یا پاکستانی اسٹیٹ یا پاکستانی انڈین اسٹیٹ. ہماری جو مخالفت ہے یا ہماری اسٹرگل ہے, that is for fundamental rights of the people, and that is for unity, peace and stability of not Jammu Kashmir but also in South Asia. اور ایکسٹریمزم, وائلنس, ٹیررزم, ریلیجیس ہیٹریڈ, انٹالرنس, اس کے ساتھ اسٹیبلٹی نہیں آ سکتی, اس کے ساتھ مسائل پیدا ہوں گے. مسائل which we, people like me and others who have a vision and who have a common sense, we can visualize what is there for us. I leave it at that, and if you have not subscribed my channel, please do subscribe it. میری طرف سے خدا حافظ, and look after yourself.